नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, दो अहम डेवलपमेंट्स, बल्कि यूँ कहिए दो इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स आज के इस प्रोग्राम में, इस नशिस्त में हमारे पेश नज़र हैं। पहली डेवलपमेंट जो है खित्ते के हवाले से बहुत ही अहम, जिसका ताल्लुक अफगानिस्तान से है, जहाँ उनकी इंटेलिजेंस NDS ने और फिर वहाँ के प्रेसिडेंट अशरफ गनी साहब के ऑफिस ने ये कन्फर्म किया, ये दावा किया कि अफगान तालिबान के सरबरा अमीर मुल्ला उमर जो है वो 2 बरस से भी पहले पाकिस्तान में, ये भी कहा, मर चुके हैं, और ये कहा कि पाकिस्तान में मर चुके हैं। ये खबर एक ऐसे मौके पे, ये दावा एक ऐसे मौके पे किया गया है जब पाकिस्तान 2+2+1 के नाम से अफगान हुकूमत और अफगान तालिबान के दरमियान में एक अमन की नेगोशिएशन, एक पीस प्रोसेस, जैसे मरी पीस प्रोसेस कहा जाता है, वो करवाने की कोशिश कर रहा था, जिसका पहला राउंड 7 जुलाई को हुआ और उसकी दूसरी मीटिंग जो थी वो मरी में अब होनी थी इस जुम्मे को, और इसमें अमेरिका और चीन जो हैं वो इसको सुपरवाइज कर रहे थे, इसके ऑब्जर्वर थे। इस पीस प्रोसेस पे अब इसकी इंप्लीकेशंस क्या होंगी, ये जो खबर आई है इसकी हकीकत क्या है, कौन क्या करने की कोशिश कर रहा है, इस पे बहुत ही तफसील से आज हम बहस करेंगे। लेकिन पहले जो अंग्रेजी जुबान में कहते हैं चैरिटी बिगिंस एट होम, तो पहले उस खबर को भी देख लेते हैं जहां लश्कर झंगवी के बानी मलिक इसहाक को आज मुजफ्फरगढ़ में एक पुलिस मुकाबले में वो मारे गए, आज सुबह ही अपने दोनों साहिबजादों और बेटों के साथ। और ये खबर जो है इसकी भी बड़ी अहमियत है, और इसके बारे में कुछ आपको फैक्ट्स बताता चला जाऊं कि मलिक इसहाक जो हैं वो बानी थे लश्कर झंगवी के, जिसे उन्होंने 1996 में कायम किया अकरम लोहारी के साथ। अकरम लोहारी और मलिक इसहाक दोनों का ताल्लुक सिपाही सहाबा से रहा है, जिसे हक नवाज झंगवी ने कायम किया और जिसने दहशत गर्दी की, पाकिस्तान के तूल अरज में पंजाब में एक लातादाद वाक़यात किए, एक धाक बिठाई। मलिक इसहाक जो हैं उन पे दर्जनों दहशत गर्दी के वाक़यात और हमलों का इल्ज़ाम रहा। 100 से ज़्यादा अशखास को, लोगों को, बेगुनाह लोगों को मारने का, कत्ल करने का उन पे इल्ज़ाम था। GHQ पे और कदाफ़ी क्रिकेट स्टेडियम पे जो हमले हुए वो भी लश्कर झंगवी के लोगों पे ही उसका इल्ज़ाम था, उसकी जिम्मेदारी भी बहुत हद तक उन लोगों ने कबूल की। ताहम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जुलाई 2011 में मलिक इसहाक जो 14 बरस से उस वक्त जेल में थे उनको रिहा कर दिया और कहा कि 44 में से 34 जो चार्जेस हैं उनको भी ड्रॉप कर दिया। अब से चंद दिन पहले मलिक इसहाक को, उनके बेटों को गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद पंजाब काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जो है पुलिस का, वो उनको मुजफ्फरगढ़ लेके गया था असले की बाजियाबी के लिए, जहां ये पुलिस मुकाबला हुआ। बताया जाता है कि उन्होंने ढूंढने की कोशिश की। इस पे बात करने के लिए कि इसकी पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस क्यों है, ये पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस इस लिहाज से बड़ी अहम है बिकॉज हमेशा ये इल्ज़ाम लगता रहा कि पंजाब हुकूमत के बाअसर अशखास जो हैं उनके साथ भी मलिक इसहाक साहब के ताल्लुकात हैं, ये हमदर्दियाँ जो हैं वो पाई जाती हैं। तो इस मौके पे जब ये डेवलपमेंट सामने आई है, इसकी सियासी इंप्लीकेशंस क्या हैं, पंजाब गवर्नमेंट के हवाले से क्या यहाँ डिटर्मिनेशन नज़र आ रही है, और सेक्टेरियन वायलेंस के लिए इसकी क्या इंप्लीकेशन है, इस पे बात करने के लिए मेरे साथ फ़ोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं मोहम्मद आमिर राना साहब। और मोहम्मद आमिर राना ना सिर्फ पाकिस्तान के फॉरमोस्ट एक्सपर्ट हैं काउंटर टेररिज्म के, बल्कि ऑथर भी हैं। इनकी किताब द मिलिटेंट डेवलपमेंट ऑफ अ जिहादी कैरेक्टर इन पाकिस्तान, मोहम्मद राना जो है वो हमारे सामने आ चुकी हुई है। मोहम्मद राना साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आमिर साहब, आप इस डेवलपमेंट को, मलिक इसहाक का एक पुलिस मुकाबले में मारे जाना, इसे कैसे देखते हैं? देखिए, एक तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, इसलिए कि लश्कर झंगवी जो पंजाब के अंदर उसका ऑपरेशन नेटवर्क था, उसके इंचार्ज मलिक इसहाक थे, और इनके साथ एक और शख्स की हिलाकत हुई है, उसका नाम है गुलाम रसूल शाह, जिसका जिक्र जो मीडिया में कम आ रहा है। वो लश्कर झंगवी के ऑपरेशनल कमांडर थे, और पंजाब में या पंजाब के बाहर जो ज्यादातर वारदातें हुई हैं 2007 के बाद दहशतगर्दी की, फिरका वाराना दहशतगर्दी की, तो वो उसके अंदर शामिल रहे हैं। यकीनन ये एक बड़ा सेटबैक है इस टेररिस्ट ग्रुप के लिए, और इसको बट आमिर राना साहब, आपके नॉलेज में है, आपसे ज्यादा बेहतर कौन समझता है, आप काउंटर टेररिज्म पे लिख रहे हैं, हम आपकी तहरीर से इस्तेफादा करते हैं कि हमेशा इल्ज़ाम लगता रहा कि पंजाब हुकूमत में बहुत सिंपथी पाई जाती है, वहाँ बाअसर अशखास हैं जिनकी सिंपथी पाई जाती है मलिक इसहाक के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने भी उनको छोड़ दिया, तो अब ये इनका इस तरह से पुलिस मुकाबले में मारा जाना, जो बजाते खुद एक किसी हद तक जो है वो एक मतलब एक सस्पिशियस नेचर का है, इससे हमें लगता है कि पंजाब हुकूमत में अब एक नई डिटर्मिनेशन पाई जाती है लश्कर झंगवी और इन तमाम सेक्टेरियन ग्रुप्स के खिलाफ। नहीं, ये अभी देखना है कि क्या ये इशारा है उस डिटर्मिनेशन की तरफ कि पंजाब से ये खास तौर से फिरका वाराना दहशतगर्दी को खत्म करने की वाकई कोई कोशिश है। उसकी 2 वजूहात है। मलिक इसहाक की जो रिहाई, आपने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक
मेरा ख्याल है कि बहुत सारे केसेस के अंदर उनकी जमानतें हो गई, लेकिन एक बात जो बार बार मीडिया में रिपोर्ट होती रही मलक इसहाक के बारे में कि उनकी रिहाई एक मुआहदे के तहत हुई थी पिछली पंजाब गवर्नमेंट के साथ, कि वो किसी भी दहशतगर्द कार्रवाई में शामिल नहीं होंगे बल्कि दूसरे जो लोग हैं उनको वापस लाने में मदद करेंगे। लेकिन हुआ ये कि शायद वो उसको उन लोगों को वापस नहीं ला सकते। ये एक बिल्कुल अलग से बहस है, उसमें जाने से मेरा नहीं ख्याल कोई ज्यादा फायदा होगा। लेकिन ये इनकी रिहाई एक डील के नतीजे में थी, शायद वो कोई एक पॉलिटिकल जरिए के पंजाब गवर्नमेंट कोशिश कर रही थी कि कोई पंजाब में इस मसले के ऊपर काबू पाया जा सके। एक चीज तो साबित हो गई कि वो अपीसमेंट की पॉलिसी ना पहले कामयाब हुई थी ना आइंदा कामयाब होगी। तो दूसरा बाकी यहाँ पे पंजाब के अंदर हमारे इल्म के अंदर है कि बहुत सारे छोटे छोटे अक्सरियत पसंद ग्रुप हैं और उनके लिए कोऑर्डिनेटेड ऑपरेशन की जरूरत है, जिसमें लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी और पुलिस की कोऑर्डिनेशन के साथ किया जाए। अगर ये प्रोसेस आगे चलता है आने वाले दिनों में तो हम इसे समझेंगे कि पंजाब गवर्नमेंट और पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो गवर्नमेंट है मरकज में, ये वाकई वो जो APS के बाद एक कंसेंसस डेवलप हुआ था, जो रिजॉल्व हुआ था, वो एक पेनिट्रेट कर गए हैं पॉलिटिकल लीडरशिप के अंदर। तो ये अभी इसको देखना है, सिर्फ और एक ऊपर इसको जज नहीं किया जा रहा। अच्छा, एक डिटर्मिनेशन हमें, मतलब आपकी बात से मैं ये कह सकता हूं नाजरीन के लिए कि हमें पंजाब हुकूमत में एक नया अज़म, एक नई डिटर्मिनेशन जो है नजर आती है। हथकंडे किसी किस्म के भी इख्तियार क्यों ना किए जाएं। ये मुझे बताएं कि जो पाकिस्तान की सेक्टेरियन वायलेंस का कल्चर है, जहां पे जब किसी का बंदा मारा जाता है फिर वो दूसरे लोगों को मारते हैं, उस सेक्टेरियन वायलेंस के कल्चर पे मलिक इसहाक साहब का ये मारे जाना जो है वो किस तरह से असरअंदाज होगा, क्या होगा? उसके कई इम्प्लीकेशंस हैं। जो फौरी तौर पे जो खतरा नजर आ रहा है, अल्लाह करे ऐसा ना हो, जब भी इस तरह के बड़े वाकयात हुए हैं तो दूसरे फिरके के लोगों की टारगेट किलिंग के अंदर अमूमन इजाफा देखने के अंदर आता है कि वो इजी और आसान टारगेट होते हैं। जहाँ तक इस ग्रुप की ऑपरेशनल सलाहियत है, या इसी नाम से जो ग्रुप बलूचिस्तान के अंदर या कराची के अंदर ऑपरेट कर रहे हैं, उनका फोकस शायद पंजाब में नहीं है और उनकी कोई ऑपरेशन कैपेसिटी ऐसी नहीं है कि कोई बड़ा अटैक जो है के वो लॉन्च कर सकें बगैर किसी बैरूनी मदद के। अलकायदा या TTP जो ऑलरेडी जो है वो स्ट्रगल कर रहे हैं बॉर्डर एरिया के अंदर। तो जो सबसे बड़ा खतरा है इम्प्लीकेशन सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव में तो यही है कि टारगेट किलिंग शायद कुछ एरियाज के अंदर इसको करे, रिप्रेजल हो सकते हैं। मोहम्मद आला राना साहब, वक्त हमारा खत्म हुआ, हमें ज्वाइन कर रहे थे, एक्सप्लेन कर रहे थे। मोहम्मद आला राना, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हम एक ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो अफगानिस्तान से जो हमारे सामने खबरें आ रही हैं कि मुल्ला उमर जो हैं वो मर चुके हैं 2 बरस पहले और पाकिस्तान में मरे हैं, उसकी क्या इम्प्लीकेशंस हैं उस पीस प्रोसेस पे, जिसे मरी पीस प्रोसेस कहा गया, जिसे 2+2+1 कहा जाता है और जिससे इस खित्ते में खास करके भारत में बहुत ही बेचैनी पाई जाती थी, उस पर बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। जैसा कि मैंने कहा कि हम बात करेंगे बहुत ही तफसील के साथ कि अफगानिस्तान से जो खबर आई है, जो एक आप कह लें कि एक दावा किया गया है जिसको पहले अफगानिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी NDS से किया गया, फिर अफगानिस्तान के सदर जो हैं, ये मैं चाहूँगा कि साथ साथ स्क्रीन पे भी आएँ। सबसे पहले ये दावा जो है ये BBC की तरफ से किया गया, ब्रेकिंग न्यूज़ थी, जिसमें कहा गया कि अफगानिस्तान की जो NDS है उसने ये दावा किया है, एक सिंगल लाइन की खबर थी। उसके बाद न्यूयॉर्क टाइम्स की इस पर बहुत तफसील से एक स्टोरी आई कि अफगान स्पाई एजेंसी सेज मुल्ला उमर तालिबान फाउंडर डाइड इन 2013। और अब हम देखते हैं कि अफगान सदर का जो ऑफिस है, प्रेसिडेंट का ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट, वहाँ से भी ये कंफर्म किया गया कि ना सिर्फ ये कि मुल्ला उमर की डेथ हो चुकी है बल्कि मुल्ला उमर की डेथ पाकिस्तान में हुई है। साथ ही ये भी कहा गया कि अब तमाम अफगान जो ग्रुप्स हैं उनके लिए एक लेवल प्लेइंग फील्ड है कि वो मुज़ाकरात की तरफ आएँ। इसकी अहमियत क्या है, बहुत ही तफसील से इस पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब इम्तियाज़ गुल साहब, जो कि पाकिस्तान के नोटेड एक्सपर्ट हैं क्राइसिस इसके हवाले से और ऑथर भी हैं बहुत सी किताबों के। मैं आपकी किताबों के टाइटल्स भी देख रहा था, मेरे सामने इस वक्त है नहीं, लेकिन मैं चाहता हूँ स्क्रीन पे आ जाएं। इम्तियाज़ गुल साहब के साथ ही तशरीफ़ रखते हैं शहजाद चौधरी साहब, जो कि दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, पाकिस्तान के फॉर्मर एम्बेसडर भी हैं टूवर्ड्स श्रीलंका, और फ़ोन लाइन पे मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के साबका डायरेक्टर जनरल जनाब जनरल हमीद गुल साहब। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माय गेस्ट। अगर मैं डिस्कशन का आगाज़ जनरल साहब से ही करना चाहूँ, जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। जनरल साहब, बहुत बड़ा दावा किया गया है अफगानिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी की तरफ से
اور پھر اس کے بعد افغان پریزیڈنٹ بھی اس کو کنفرم کر چکے ہیں. اور میں اپنے ویورز کی اجازت سے اور اپنے گیسٹ کی اجازت سے, چونکہ میرے پروگرام کا نام بھی ہے سیاست ہے سازش ہے, ایک کانسپریسی پوائنٹ آف ویو جو ہے میں اپنا ایک تھیسس دینا چاہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ ملا عمر کی ڈیتھ ہو گئی ہو 2-3 برس پہلے, اور بہت سے لوگوں کو افغانستان میں پتہ ہو, انڈین انٹیلیجنس کو, ہماری انٹیلیجنس کو بھی پتہ ہو, لیکن اس موقع پہ چونکہ انڈینز بہت ہی بڑھم تھے اس مری پیس پروسیس سے جسے پاکستان سپانسر کر رہا تھا, جس میں امریکہ اور چین اس میں آبزرور کے طور پہ تھے, تو اس ہندوستان کے دباؤ کے تحت این ڈی ایس نے یہ دعویٰ کیا اور ساتھ میں یہ بھی رگڑ دیا کہ جناب ڈیتھ کراچی میں اور پاکستان میں ہوئی ہے, تاکہ اس پیس پروسیس کو, جو مری پیس پروسیس ہے, اس کو ناکام بنایا جائے, چونکہ ہندوستان اس پیس پروسیس کے سے خائف تھا, خاص کر کے یہ پاکستان اس کو سپروائز کرا. کیا کہیں گے جلال صاحب آپ ٹورڈز مائی تھیسس؟ ڈاکٹر صاحب, یہ ملا عمر تو بہت عرصے سے ایک شیڈو فگر تھے نا, کہیں سامنے تو نہیں آئے, نہ ان کا بیان آتا تھا نہ کچھ. وہ پہلے ایک دفعہ انہوں نے بی بی سی کے اوپر 2 دفعہ کہا تھا کہ میں اس میں انوالو نہیں تھا, جو 9/11 کا, اور اس کو یعنی انہوں نے اس وقت بات کی تھی, وہ میں نے سنا تھا, بہت دیر کی بات ہے, کئی سال پہلے کی بات ہے. لیکن اس کے بعد ان کی کبھی نہ کسی نے آواز سنی, نہ کچھ ان کی طرف سے پیغام آتا تھا. اس دفعہ بھی عید کے اوپر ان کا پیغام ہوا, لیکن اس کے اندر پہلی دفعہ یہ لوگوں کو پوری طریقے سے احساس دنیا کو ہو گیا کہ پاکستان کا کلاؤڈ ہے, انفلوئنس ہے طالبان کے اوپر, کہ پاکستان ان کو جو وہ رکھتے تھے تصور, امریکن بھی اور ویسٹرن کنٹریز بھی, کہ پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو اس کے اندر امن میں کردار ادا کر سکتا ہے. تو پاکستان نے اس سوچ کو جو پہلے ایگزسٹ کرتی تھی اس کو بدلا, اور اس کے نتیجے میں مذاکرات ہوئے. اب ملا عمر جو ہیں وہ خود چاہے فوت ہو گئے یا نہیں, مجھے اس کا کوئی ذاتی تو علم نہیں ہے, کیونکہ میں ملا عمر سے ملا بھی نہیں, کہا مجھے کوئی اطلاع بھی نہیں اس کی. وہ کہتے ہیں کہ وہ مر گیا تھا, افغانستان صدر افغانستان میں بریڈ ہے, کوئی کہتے ہیں کہ وہ پاکستان میں, ابھی تو بھارت نے یہ شوشہ چھوڑ دیا ہے. لیکن آپ غور کریں, جو آپ نے بات کی ابھی بہت جائز ہے, کہ کسی کے پیٹ میں تو بہت مروڑ اٹھا ہے نا, کہ پاکستان کی تو بہت گڈی اونچی جا رہی ہے کہ پاکستان اس وقت اس پورے خطے کو امن عطا کر سکتا ہے, اور پھر جو رائٹ فلینک ہے, یعنی جو ویسٹرن فلینک ہے آپ کا کوریڈور کا, وہ محفوظ ہو جائے گا اگر امن آ گیا افغانستان میں. اور پھر یہ سارے کا سارا جو ایک امپیریل جو ڈرامہ رہا ہے صدیوں سے یہاں پہ, جو امپیریل ہولڈ رہا ہے, وہ آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائے گا. اور کیونکہ امپیریلزم کا حصہ بن چکا ہے بھارت, تو بھارت کو سب سے زیادہ اس پہ تکلیف تھی. سو آپ اس سے جان صاحب ایگری کرتے ہیں کہ اس ٹائمنگ کی, کیونکہ جمعے کے دن سیکنڈ راؤنڈ ہونا تھا مری میں, مری پیس پروسیس کا 2+2+1 کا, اور اس وقت اس خبر کو نکالنا, یہ دعویٰ کرنا, اور پھر اس کے نتیجے میں یہ نیگوسیشنز مؤخر ہو جانا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے آپ کو ایک سازش کی, ایک پلان کی بو آتی ہے, نظر آتی ہے؟ بالکل سراسر. اگر وہ 2 سال پہلے مر گیا, انہوں نے کیوں نہیں نکالی یہ بات, کیوں نکال رہے ہیں؟ میرے ساتھ رہیے. امتیاز گل صاحب, آپ نے بہت لکھا ہے ان سب چیزوں پہ. دی موسٹ ڈینجرس پلیس آپ کی کتاب, پاکستان لالس فرنٹیئر, دی القاعدہ کنیکشن. امتیاز گل, یہ بھی آپ کی کتاب ہے. آپ کو کیا سمجھ آ رہی ہے اس صورتحال سے؟ دیکھیے, بنیادی طور پہ سوال یہی ہے کہ آیا یہ ملا عمر کی موت ہو چکی ہے یا نہیں. سب سے پہلے ہمیں اس بات پہ غور کرنا ہوگا. آپ نے جن بیانات کا حوالہ دیا ہے, اشرف غنی اس وقت ملک میں نہیں ہیں. جو اوریجنل جو بیان آیا تھا وہ این ڈی ایس کے ترجمان کی طرف سے آیا تھا. یہ ان کے پریزیڈنٹ کی جو جی میں بتا رہا ہوں آپ کو نا, میں بتا رہا ہوں آپ کو, وہ جرمنی میں ہیں اس وقت. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ کو پتہ ہے جب وہ دوحہ جا رہے تھے مذاکرات کے لیے 1.5 مہینہ پہلے, اس وقت بھی تقریباً ان کے خلاف ایک سازش تھی, اور انہوں نے اپنا جو دوحہ کا طالبان سے ملاقات کا جو دورہ تھا وہ منسوخ کر کے این ڈی ایس میں انہوں نے تبدیلیاں کی. تو ابھی عین ممکن ہے کہ جو یہ بیان آیا ہے اس کے اب 2 پہلو ہیں, یا ان کی غیر موجودگی میں این ڈی ایس سب نے ملا کے یہ بیان دیا ہے, یا پھر اشرف غنی بھی خود بھی اس دوڑ میں شامل ہو گئے ہیں. اگر یہ ہوا ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں جو مذاکرات ہیں وہ ابھی تعطل کا شکار. نہیں, تعطل تو ہو تو مؤخر گئے نا, جو فرائیڈے کو ہونے تھے ان کو تو اب ریسکیجول کر دیا گیا. لیکن ابھی تک کی جو خبریں ہیں, اصرار یہاں پہ اصرار یہ ہے کہ وہ ایک بڑا وفد آ رہا ہے. یہاں پہ اصرار یہ بھی ہے کہ یہ جو خبر آئی ہے یہ موٹیویٹڈ ہے اس کنسپیریسی تھیوری کی بات ہے جو کہ آپ نے ابھی ذکر کیا. لیکن آپ اس کا نام نہیں لینا چاہتے.
آپ بھارت کا نام دلوانا چاہتے ہیں؟ مطلب یہ تو میرا خیال ہے سب کو معلوم ہے کہ جو جنرل صاحب نے بات کی کہ چونکہ وہ لوگ خوش نہیں ہیں پاکستان کے جو مرکزی کردار ہے اس وقت اس مذاکراتی عمل میں، اس کو سبوتاج کرنے کے لیے یہ کیا گیا ہے. یعنی یہ اس پہ جو شہزاد صاحب جو انٹرسٹنگ چیز امتیاز نے بہت اٹھائی کہ افغانستان کی جو رولنگ اسٹیبلشمنٹ ہے، یعنی ان کے جو پریزیڈنٹ کا آفس ہے، وہاں کی جو انٹیلیجنس کمیونٹی ہے NDS، جس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کا بہت اثر و رسوخ ہے، وہاں پر ایک انٹرنل کانفلکٹ بھی ہے. یعنی اشرف غنی نے پاکستان کے ساتھ مل کے یہ امن کا بیڑا اٹھایا کہ افغان طالبان کو لے کے آتے ہیں پیس پروسیس میں، اور اب اس کے 2 پیراگرافس ہیں. جب دیکھیں ایسا لگتا ہے کہ اگر یہ اشرف غنی صاحب نے اس کو اپروو کیا ہے، پہلے پیراگراف میں وہ اپنی انٹیلیجنس کمیونٹی کے ساتھ کھڑے ہیں، جس میں انہوں نے کہا کہ وہ ملا عمر کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور وہ ڈیتھ اپریل 2013 میں پاکستان میں ہوئی ہے. سیکنڈ پیراگراف میں انہوں نے کہا کہ پیس پروسیس کو جاری رہنا چاہیے اور اب باقی طالبان گروپ جو ہیں، افغان گروپ کو بھی اس میں آ جانا چاہیے. سو ایسا لگتا ہے کہ اشرف غنی ایک کمپرومائز سلوشن نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. اشرف غنی اور عبداللہ 2 مین کریکٹرز افغانستان کے، وہ کس حد تک ایک پیج پہ ہیں، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اور پہلے دن سے سوالیہ نشان ہے. NDS بھارت کا جو اثر و رسوخ ہے وہ اپنی جگہ پہ قائم ہے. اگر اشرف غنی صاحب آج نہیں ہیں تو چیف ایگزیکٹو جو ہیں، کیا ان کی آشیرواد کے بعد یہ سٹیٹمنٹ دی گئی ہے؟ اگر وہ ان کی آشیرواد کے بعد سٹیٹمنٹ دی گئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر NDS کی طرف پر کوئی نہ کوئی باہر سے دباؤ ہے، باہر سے کوئی انفلوئنس ہے جس کے اندر یہ دی گئی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کو اس اگر بفرض یہ کر لیا جائے کہ ملا عمر کی واقعی میں ڈیتھ ہو چکی ہے، اور مان لینا چاہیے کیونکہ وہ خود کہہ رہے ہیں، اور اس وقت جو اناؤنسمنٹ ہے اس سے سراسر نقصان یہ ہے کہ اب افغان طالبان کہہ تو رہے ہیں، لیکن افغان طالبان نے ابھی تک اس کی تصدیق نہیں کی ہے. لیکن ہم ایزیوم کر لیں، ہم ایزمپشن کر رہے ہیں. اچھا، اگر یہ ایزمپشن کریکٹ ہے تو پھر اس صورت میں افغان طالبان ایز وی ہیو نون دیم سنس 2001 اب ایگزسٹ نہیں کرتے. اس کی وجہ میں صرف بتاتا ہوں، ایک سینٹرل اتھارٹی تھی ملا عمر کی، جس کو نہ صرف کہ افغان طالبان اس کے آگے تائید کرتے تھے، ان کی پاکستانی طالبان بھی ان کو اپنا امیر المومنین مانتے تھے. اب سڈنلی ایک امیر المومنین کا یہاں سے غائب ہو جانا ایسے وقت میں جب کہ آپ کا دوسرا راؤنڈ پاکستان میں ایکچولی تیسرا راؤنڈ ہونے جا رہا ہے سارے مذاکرات کا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر عمل دخل میں خرابی ہو گئی، اس کی پاسبلٹی، اس کی جو پرومس سے ختم ہو گئی. دوسرا CPEC کے اوپر اثرات آ گئے، اور تیسرے آپ نے اس قسم کا انتشار یہاں کریٹ کر دیا کہ افغانستان کے اندر امن نہ ہونے سے پاکستان کے اندر امن کے اثرات تقریباً مفقود ہو کے رہ گئے. اچھا، یہ وہ اثرات ہیں جو پاکستان پہ آ جانے والے ہیں. مجھے یوں لگتا ہے کہ واقعی میں ملا عمر صاحب 2 سال پہلے یا 1.5 سال پہلے یا جب بھی چلے گئے، لیکن NDS نے آج وقت بہتر جانا اس کو اناؤنس کرنے کا، جو کہ آپ کا مفروضہ ہے، اور میں اس سے پورے طور پہ اگری کرتا ہوں. لیکن ایک چھوٹی سی بات بیس کر دوں، آن دی ادر سائڈ، فلپ سائڈ جو کہتے ہیں، فلپ سائڈ یہ ہے، کیا یہ بھی ممکن ہے کہ وہی کہہ رہے ہوں کہ بہت سارے ایسے کھلاڑی ہیں جو کہ غالباً کسی نہ کسی لالچ کے اندر ہمارے ساتھ زیادہ کھل کے آگے آئیں گے اگر ہم ان کے یہ بتا دیں کہ سینٹرل اتھارٹی جس طرح وہ بندے ہوئے تھے اب قائم نہیں. یہ بھی ایک انٹرسٹنگ تھیسس ہے. مجھے بہت خوشی ہے ناظرین کہ میرے تمامی پارٹیسپنٹس میرے تھیسس اور مفروضے کے ساتھ تقریباً ایگری کر رہے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں اور انتہائی مزید دلچسپ اس حوالے سے اٹھاتے ہیں سوالات آفٹر دی بریک. ناظرین ویلکم بیک. ہم کہہ سکتے ہیں کہ افغانستان کے پس منظر میں پاکستان اور ہندوستان کے درمیان میں یہ ایک انتہائی انٹرسٹنگ جو ہے چپکلش کی صورتحال ہے جو دعویٰ کیا گیا افغان انٹیلیجنس کی طرف سے. اس کا مقصد اس افغان پیس پروسیس کو، جسے مری پیس پروسیس کہا گیا، اس کو ناکام بنانے کے لیے کی یہ ایک کوشش ہے. میرے ساتھ ہیں فون لائن پہ جناب حمید گل صاحب ہیں، اسٹوڈیو میں امتیاز گل صاحب ہیں، جناب شہزاد چودھری صاحب ہیں. لیکن میں ایک بیک گراؤنڈ آپ کو تھوڑا سا دے دوں. آپ میں سے بہت سے لوگوں کو شاید یہ واقعات یاد نہ ہو کہ ملا عمر سب سے پہلے قندھار میں منظر عام پر آئے. اس وقت سوویت یونین کی جنگ جو سول وار اس کے بعد چل رہی تھی، اس کا وہ حصہ تھے. 1986 میں ملا عمر کی سربراہی میں طالبان افغانستان پہ قبضہ ان کا ہو گیا، کابل پہ. 2001 میں 9/11 کے بعد امریکی اور شمالی اتحاد نے ملا عمر کی حکومت گرا دی. اس وقت کہا جاتا ہے کہ ملا عمر کو ایک موٹر سائیکل پہ دوڑتے ہوئے دیکھا گیا، فرار ہوئے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ملا عمر کے بیانات دفتن فوقتاً سامنے آتے رہے. حال ہی میں افغان حکومت اور طالبان کے درمیان مذاکرات ہو رہے ہیں جس میں پاکستان، چین اور امریکہ سہولت کار کا کردار ادا کر رہے ہیں. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آبزرور ہیں امریکہ اور چین. اس میں 16 جولائی کو اس مذاکرات کے سلسلے میں 7 جولائی کو پہلا راؤنڈ ہوا تھا مری پیس پروسیس کا. 16 جولائی کو ملا عمر نے اپنے بیان میں افغان طالبان اور حکومت کے مذاکرات کو
सराहा था। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर मुल्ला उमर की डेथ हो चुकी थी तो ये स्टेटमेंट किसकी तरफ से आई? आज सबसे पहले BBC ने कहा कि 2-3 बरस पहले उनकी डेथ हो चुकी है। बरतानवी मीडिया की खबर के बाद तालिबान ने इस खबर की तरदीद की है और फिर यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग सवाल बनता है कि गुज़श्ता 2 बरस में मुल्ला उमर के नाम पे अफगान तालिबान ने कई ताबड़तोड़ हमले किए काबुल के अंदर। तो ये सारी लीडरशिप जो है वो किसके पास थी, और अगर उनकी डेथ हो गई है वाकई ये कंफर्म्ड है तो ये लीडरशिप किसको पास ऑन होगी? जल साहब आपकी तरफ आता हूँ, अब होगा क्या सर? इस लीडरशिप को कौन क्लेम करेगा? आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है? देखें, वो शूरा का सिस्टम मौजूद है और वो इस्लामी शूरा है वो, और उनका एक अपना नज़्म व ज़ब्त है, और उसने जो सबसे बड़ी कामयाबी तालिबान की रही इस पूरे दौर में जब अमेरिका से वो लड़ रहे थे और नेटो से लड़ रहे थे, कि उनमें से कोई एक डिफेक्शन नहीं हुई। पहले शुरू में एक मुल्ला थे जो एक्चुअली उनके औताक में मुल्ला उमर का बट जल साहब यहाँ एक बड़ा इंटरेस्टिंग दिलचस्प सवाल ये पैदा होता है कि अगर मुल्ला उमर की वाकई वफात हो चुकी थी और उनके नाम पे ये सारी शूरा खड़ी थी, मुज़ाकरात भी शुरू हो गए, हमले भी हो रहे थे, इसका मतलब है कि इसको अंग्रेजी ज़ुबान में कहते हैं क्लोजली गार्डेड सीक्रेट। ये एक ऐसी चीज़ थी जिसको छुपाया गया ताकि खबर बाहर ना निकले, कहीं तफरका ना हो जाए, कहीं फूट ना पड़ जाए। और ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस में जो एक लीडरशिप की टसल होती है, जब बड़ा लीडर गुम होता है तो फिर वहाँ पे एक जंग होती है लीडरशिप की। आप नहीं समझते कि अफगान तालिबान में फूट पड़ सकती है, वो कमज़ोर हो गए हैं, वो स्प्लिट हो जाएंगे क्योंकि खबर छुपाई गई? नहीं, तब वो है, उसके इम्कानात तो हैं डेफिनेटली, क्योंकि जो उनके बेटे हैं याकूब और उनके भाई अब्दुल मनान, वो भी मैदान में आए हैं और उन्होंने तनकीद की है एक अंदाज से, लेकिन बड़ी हल्की सी तनकीद है, उनकी कोई हैसियत नहीं है क्योंकि उनके अंदर यहाँ कोई ऐसा वरासती निज़ाम तो है नहीं। और उन्होंने पूरी देखें, सब स्प्लिट होते रहे लेकिन वो स्प्लिट नहीं हुए इतने अरसे में। इसका क्या मतलब है कि मुल्ला उमर तो कभी भी नजर नहीं आते थे, लेकिन जो नजरियाती कशमकश होती है उसमें अहदाफ के साथ आप चलते हैं। जब तक आप अहदाफ के साथ हैं तो फिर उनके अंदर तकसीम नहीं आएगी। दाइश को भी इससे फायदा होता है, अगर मुल्ला उमर चले गए हैं तो दाइश का भी प्रोपेगेंडा हो सकता है, और दाइश तो खतरनाक है, खुद पाकिस्तान के लिए भी बहुत खतरनाक है, अफगानिस्तान के लिए भी खतरनाक है। तो ये सारी सूरत हाल जो है इसको हमने इस अंदाज में देखना है कि अब आगे जाके देखें, वहां पे बहुत से ग्रुप हैं, मसलन मुल्ला फाजिल जिनको छोड़ा गया गुआंतानामा बे से, वो नंबर 2 थे। मुल्ला बरादर फिर उनकी जगह पे मुल्ला बरादर थे जो पाकिस्तान में ही हैं, पाकिस्तान की कैद में हैं, आज़ाद हैं, लेकिन उनको वो खुद भी नहीं बाहर आते। पीछे करजई साहब उनको मिलने के लिए आए थे और पाकिस्तान ने कहा था हमारी तरफ से कोई पाबंदी नहीं, आप जाएं मिले उनको। उन्होंने करजई के दाखिल होते ही अपने ऊपर चादर ओढ़ ली और मिलने से इनकार कर दिया। तो बात ये है कि वहाँ पे ग्रुप्स हैं, तो ग्रुप्स वहाँ पे हैं। मेरे साथ रहिए जलसा, जरा इम्तियाज गुल साहब को देखें। इम्तियाज गुल, व्हाट्स योर टेक ऑन इट कि अब क्या होगा, मतलब कौन सा यहाँ पे लीडरशिप इमर्ज करेगी? देखिए, बज़ाहिर तो ये लगता है कि अगर मुल्ला उमर इस दुनिया में नहीं है तो फिर एक इक़्तिदार के लिए रस्साकशी ज़रूर होनी है। वो किस किस के दरमियान होगी? वो होगी मुल्ला उमर के जो बेटे हैं सामने आ गए हैं, याकूब 26 साल है, कहते कराची में पढ़ के गया है वहाँ से, और जो अख्तर मंसूर के मुखालफिन हैं वो उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए हैं। अब ये वहाँ से खबरें आ रही हैं। मेरा अपना ये ख्याल है कि मुल्ला उमर इस दुनिया में अब नहीं है, और इसी वजह से जो इक़्तिदार जानशीनी का मसला है ये उभर के सामने। अच्छा, आपका क्या ख्याल है कि NDS जो है अफगान इंटेलिजेंस, उनको पहले से पता होता या अफगान इंटेलिजेंस को अभी पता चला, या उन्होंने सोचा कि अब इसको इस्तेमाल करें? नहीं जी, अगर पता होता तो बहुत पहले बता चुके होते। 17-18 जुलाई को तो अशरफ गनी ने मुल्ला उमर का शुक्रिया अदा किया कि जो मरी में मुज़ाकरात हुए हैं, शुक्रिया अदा किया, ईद मुबारक भी दी। अगर उनको मालूम होता तो मैं नहीं समझता कि अमरुल्लाह साले जैसे लोग खामोश रहते। वो तो हर वक्त पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलते रहते हैं। तो मेरा ख्याल है उन्हें खामोश नहीं है। अभी होगा ये कि तालिबान अगर ये वाकई हकीकत बन गई ना तो इनमें तकसीम हो आपकी बात को आप दोनों को बढ़ाते हुए शहजाद साहब, ये न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टोरी कहती है कि पिछले हफ्ते एक ग्रुप नोन एज फिदाए महाज, तालिबान स्प्लिंटर ग्रुप मेड द डेथ क्लेम्स। और फिर एक पाकिस्तानी अखबार जो है उसने ये कहा कि मुल्ला उमर का बेटा जो है याकूब उनको रिप्लेस करेगा। सो कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि अफगान ग्रुप्स पे फूट पड़ी है जिससे अफगान इंटेलिजेंस को ये पता चला है, और वो फूट पड़ी है उस पहले राउंड के बाद, जब मरी में जो 7 जुलाई को राउंड हुआ उसके बाद एक फूट पड़ी है? मेरा ख्याल है इसमें कोई शक मुझे तो कम से कम नज़र नहीं आता कि ये फूट का, स्प्लिंटर होने का, टूटने का
جو ایک عمل تھا وہ کچھ عرصے سے شروع ہو چکا تھا. جب سے وہ جو افغان طالبان کی جو ایک کمبائنڈ اینٹی جس نے افغانستان کے اندر امریکہ کو ٹیک آن کیا ہوا تھا, جب امریکہ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں گیا ہے اور افغان حکومت سامنے آئی ہے تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے اب اس میں تھوڑی سی کمزوری آنا شروع ہو گئی ہے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ دیکھیے میں ایک اور آپ سے سوال اٹھاتا ہوں کہ این ڈی ایس کی تو چلیں ہم نے امریکہ کی انڈیا کی بات کر لی, مجھے بتائیے این ڈی ایس کا کیا امریکہ کا بھی کوئی اثر ہوگا اس کے ساتھ یا نہیں ہوگا؟ میں انٹرسٹنگلی آپ سے بات کروں, اسامہ بن لادن, انٹرسٹنگ سوال ہے, مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ. میں اس لیے مطلب اپنے آپ کو بھی وہ ٹریگر کرتا ہوں اور امتیاز کو بھی ٹریگر کرتا ہوں اور اس طریقے سے ہم سب اس کی کوشش کرتے ہیں. او بی ایل پاکستان میں پایا گیا, آج ملا عمر پاکستان میں پایا گیا. یہ تو الزام ہی ہے سر. میں بتا رہا ہوں, مطلب الزام اگر سچ ہے, 2 سال پہلے اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان, ان کا پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے, پریزیڈنٹ آفس سے ہی اسٹیٹمنٹ آتی ہے, تو کوئی کیا پاکستان کو کس طریقے سے فریم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ پہلا سوال ہے. دوسرا, امریکہ کو کیا نہیں پتا ہوگا کہ ملا عمر کہاں پہ ہے, کس وقت ہے, کہاں اس کی ڈیتھ ہوئی, لیکن ڈکلیریشن آج ہوتی ہے. تھرڈ کوشچن, تیسرا سوال, یہ اسمپشن آپ کر رہے ہیں کہ امریکنز کو پتا ہوتا کہ ملا عمر کی ڈیتھ ہوگی, سن لیجئے, یعنی آل نوئنگ. سن لیجئے. تیسرا سوال, سیریا کے اندر داعش کو اور داعش جب بڑھا, جب النصرہ پہلے بڑھا اور سنی سلفی گروپ کی اسٹرینتھ آئی تو داعش اس کے خلاف کھڑا ہو گیا. جب داعش اب مضبوط ہے تو سنی سلفی النصرہ فرنٹ کو مضبوط کیا جا رہا ہے. آپس میں لڑ بھیڑ کے یہ خود کمزور ہو جائیں گے. جب یہ کمزور ہو جائیں گے تو بشار الاسد کو مینج کرنا, کنٹرول کرنا, سیریا کا ٹوٹ پھوٹ ہونا وہ کسی حد تک پاسبل ہو جائے گا. ایران کے ساتھ معاملات طے پاتے ہیں اور یہ کہا جاتا ہے کہ ہم وہاں پہ رجیم چینج چاہیں گے 10 سال میں. مجھے بتائیے کہ یہ کون کہہ رہا ہے کہ ایران میں رجیم چینج چاہیں گے؟ وہ تو ان کے ساتھ صلح ہو گئی ہے. نہیں, مطلب دیکھیے نا کہ انڈر لائنگ اس کے اندر امریکہ کا آپ میڈیا پڑھیے تو یہی تو بات کی جا رہی ہے. سر یہ بہت آپ نے بڑے ایشوز اٹھاتے ہیں, مجھے بریک لینے دیں. میں آپ کو عرض کر دوں, یہ پوری آپ نے سازش بتائی نا. میرے پہ تو الزام ہے کانسپریسی تھیورسٹ کا, آج میں نے دیکھا کہ آپ بھی کم نہیں. آپ امریکہ کے بدقسمتی سے میں 2.5 مہینے امریکہ میں رہ کے آ رہا ہوں, میڈیا اسٹڈی کر کے آ رہا ہوں. مجھے یہ فرمائیے کہ اگر وہاں پہ آپ نے کچھ کرنا ہے اور داعش بھی قدم جما رہا ہے اور مضبوط ہو چکا ہے, تو اگر منتشر ہوتے ہیں طالبان تو حکمت یار تو پہلے ہی جا کے بیٹھ گیا البغدادی کی گود میں. تو مجھے یہ بتائیے کہ اور کتنے جائیں گے اور یہ دو آپس میں دھڑے بنیں گے جو کہ ابھی افغانستان میں اپنی جنگ کو جاری کریں گے, جس کے اندر کہ نہ صرف کسی اور کا کام ہوگا بلکہ بھارت کا بھی کام ہوگا اور پاکستان کا. ویری انٹرسٹنگ. لیکن ایک بریک لے لیں ناظرین, اور بریک کے بعد آتے ہیں اور ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین لاسٹ پارٹ ہے اور بنیادی سوال یہ ہے کہ اب تک ہم یہ سمجھ تو گئے کہ ہندوستانی انٹیلیجنس ایجنسی نے, انڈینز نے ایک سمارٹ موو کی ہے اور ظاہر ہے کہ سمارٹ موو جو ہے یہ پاکستان کے خلاف کی گئی ہے. اب یہ صورتحال کو کیسے تبدیل کرتی ہے, اس پہ تینوں گیس کا ایک کوئک ہم ریویو آپ کا لے لیتے ہیں. امتیاز, آپ کا کیا خیال ہے, اب کیا ہوگا پیس پروسیس کا, پاکستان کے انٹرسٹ ورسز انڈین انٹرسٹ؟ دیکھیے تو کھلا ایک جنگ ہے پاکستان کے مفادات کی, پاکستان کے اس کردار کے درمیان جو کہ اس وقت مذاکراتی عمل میں پاکستان کو حاصل ہے, اور بھارتی مفادات کا. بھارت نے کھلا بھارت نہیں چاہ رہا کہ وہاں پہ ایک پیسفل انگیجمنٹ ہو طالبان کی, بظاہر نہیں چاہتا. بظاہر جو پاکستان کو اہمیت مل گئی ہے, ڈان فیلڈمین امریکہ کے نمائندے وہ بھی آج پاکستان میں, کل کابل جائیں گے, پھر شاید وہ بھی مذاکرات کے لیے آئے ہیں. ٹائمنگ اس طرح سے انہوں نے کی ہے, اور اس کا بنیادی جو میسج جا رہا تھا یہاں سے پوری دنیا کو یہ تھا کہ پاکستان کی کلیدی حیثیت ہو گئی ہے. انڈینز کیا چاہ رہے ہیں؟ انڈینز اس مذاکرات کو پاکستان سے نکالنا چاہتے ہیں کیونکہ پاکستان سینٹر سٹیج بن گیا ہے, اور وہ تو انہوں نے کھل کے کہا بھی تھا. سشما سوراج نے بھی کہا کہ جو سی پیک ہے, یعنی جو تجارتی راہداری بنا رہا ہے چین, اس پہ بڑے ان کو شدید تحفظات ہیں. تو اس تمام کو اگر ان ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ تمام موو ایک ایسے موقع پہ کھیلی گئی ہے کہ جس سے پاکستان کی اہمیت کو کم کیا جائے. جی, معید یوسف صاحب جو ہیں یو ایس آئی پی کے سینئر ایڈوائزر, وہ بھی دیکھ رہے ہیں پروگرام, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایک تو اشرف غنی کو فل کنٹرول ہے این ڈی ایس کے اوپر. جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے این ڈی ایس کی وہ اشرف غنی کے اپروول کے بغیر نہیں آ سکتی. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹاکس مری پیس پروسیس کی ابھی کینسل نہیں ہوئی ہیں, وہ کل اس کا فیصلہ ہوگا. دیکھیے بات بالکل صحیح وہ کہہ رہے ہوں گے, ان کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے, لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ این ڈی ایس ایک ویک لنک رہا ہے انڈر کارزائی, اور اس کی جس ایک ادارے کا مومنٹم ہوتا ہے, اس مومنٹم کے اندر وہ ادارہ بڑی دیر تک کام کرتا رہتا ہے. اتنی جلدی اٹس لائک کیا کہنا چاہیے ایئر کرافٹ کیریئر, اٹ چینجز ڈائریکشن ویری سلولی.
अच्छा, क्योंकि बहुत सारे लोग उसमें इन्वॉल्व होते हैं, एक पॉलिसी होती है, लोगों को उन्होंने डिज़ाइन किया होता है, प्लान की वगैरह वगैरह, वो दूसरी बात है। मैं समझता हूँ जो इसका जो चैलेंज है आज, चैलेंज ये है क्योंकि ये सिर्फ पाकिस्तान का इंटरेस्ट नहीं है कि ये मुज़ाकरात कामयाब हों, ये अफगानिस्तान का हमसे भी बड़ा चैलेंज है, अशरफ गनी साहब का उससे भी बड़ा चैलेंज है, वरना उनकी सदारत का जो पीरियड है वो बदकिस्मती से उतना ही अशरफ गनी के इंटरेस्ट आज सर्व हुए हैं या अशरफ गनी के इंटरेस्ट पीछे हुए हैं? मेरा ख्याल है पीछे हुए हैं, उनके इंटरेस्ट को भी दचका लगा है। अच्छा, और उसके चूंकि पाकिस्तान का इंटरेस्ट और अशरफ गनी का इंटरेस्ट दोनों के इंटरेस्ट मिलते हैं, both have to work together, दोनों को मिलके जान साहब आपका क्या व्यू है कराना है कि ये इसको आपका क्या व्यू ना पहुंच सके? डॉक्टर साहब, पहली बात तो ये है कि मैं बताना चाहता हूं कि मुल्ला उमर का जिंदा रहना या मर जाना बिल्कुल इररेलेवेंट है टू दिस सिचुएशन। नहीं सर, ये कैसे कहते हैं आप? नहीं, मैं बता रहा हूं ना आपको, क्योंकि सूरत हाल जो है बदल गई है, तालिबान की कार्रवाइयां बहुत तेज हो गई हैं। और फिर जरा गौर करें कि जब पिछले मुज़ाकरात में उन्होंने कहा था कि 3 दिन तक हम हमले नहीं करेंगे, ईद के दौरान तो कोई हमला नहीं हुआ, और उसके बाद इसका मतलब है जो फील्ड कमांडर हैं वो शूरा के कंट्रोल में हैं। अब वो थोड़ी बहुत जो बात ये चल रही है वो इस वजह से चल रही है कि जो कतर का ऑफिस था इनका, वो कतर में जो वहां पे क्या नाम है उनका, तैयब आगा, अब वो तैयब आगा जो हैं वो बहुत महसूस कर रहे हैं इस बात को कि मुझे इससे बाहर रखा गया और पाकिस्तान में कर दिया गया। हालांकि तैयब आगा जो है वो शूरा का मेंबर नहीं है, ही वाज अपॉइंटेड कि ये तुमने ऑफिस हैंडल करना है, यहाँ पे जो बात करेंगे वो करेंगे। अब जब उन्होंने चेंज कर लिया इसको तो उसको बहुत तकलीफ है। ये नहीं जन साहब, आप ये नहीं समझते, आप ये नहीं मान रहे, ये नहीं समझते कि इंडियन इंटेलिजेंस ने एक बड़ी स्मार्ट मूव प्ले की है। इंडियन इंटेलिजेंस ने बड़े सोच समझ के ये शतरंज की खेल में, इस बाजी में उन्होंने ये बड़ी स्मार्ट मूव की है इंडियन इंटेलिजेंस ने, आप नहीं मान रहे? नहीं, मैं नहीं मान रहा कि स्मार्ट मूव है। जब फील्ड में फैसले होते हैं तो फिर स्मार्ट मूव इस तरीके से नहीं होती, डिसइंफॉर्मेशन देने से बिल्कुल नहीं होती। ये फील्ड में फैसला होना है इसका जरा, और परसों मुज़ाकरात भी होंगे इंशाअल्लाह, आप देखेंगे। और पहला सवाल ये उनके सामने रखा जाएगा कि अमेरिका डेट दे के कब वो जा रहे हैं। जनाब जनरल साहब की विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, ही इज अ कमिटेड मैन फॉर द इंटरेस्ट्स ऑफ पाकिस्तान एंड द कोई शक नहीं है इसमें, कोई शक, इसमें तो मैं लिख के दे सकता हूं, इसमें कोई शक की बात नहीं। इसलिए आई मीन ऑल क्रेडिट टू हिम एंड बट इज रिस्पेक्ट। बट हाँ, लेकिन मेरी अपनी सोच ये है कि मैं समझ, जैसा मैंने पहले प्रोग्राम के शुरू में कहा, अफगान तालिबान एज एन एंटिटी सर्वाइव्ड ओनली बिकॉज सेंट्रलिटी थी, एक उसका पिलर था मुल्ला उमर जिसके गिर्द वो घूम, अमीरुल मोमिनीन। अब जब अमीरुल मोमिनीन नहीं है और ये ऐलान अफगानिस्तान की प्रेसिडेंसी काबुल से हो जाता है, तो फिर उसके बाद मेरा ख्याल है कि किसी दुनिया भर में की और गुंजाइश नहीं रहती। इसका मतलब यह है कि मुंतशिर या इंतशार होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इस कयास से फायदा कौन उठाएगा? इंडिया, अमेरिका, देखिए उनका ये ख्याल है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर एक बड़ी अच्छी टैक्टिकल आपके बकौल मूव खेली है भारतीय इंटेलिजेंस ने। अच्छा, टैक्टिकल है, स्ट्रेटेजिक नहीं? स्ट्रेटेजिक नहीं। अगर स्ट्रेटेजिक होती तो अमेरिका 1,000 अरब डॉलर वहां पे लगा चुका है पिछले 14 बरसों में। भारत ने पता नहीं 2-3-4 अरब डॉलर वहां पे लगाए हैं। सर भारत कंजूस है, कमिट ज्यादा किया है, लगाया कम है। स्ट्रेटेजिक काम उन्होंने काफी किया है। अगर इस किस्म की मूव से मिसाल के तौर पे आप अमन खरीद सकते तो आज अफगानिस्तान बहुत पुरअमन मुल्क होता। असल में स्ट्रेटेजिक जब तक आप गेम नहीं खेलेंगे, जो कि इस वक्त पाकिस्तान खेल रहा है, उस वक्त तक और हिंदुस्तान को कामयाबी हासिल नहीं होगी। पाकिस्तान का जो स्ट्रेटेजिक विजन है उसमें स्पैनर में फेंक रहा है, दरमियान में डंडे फेंके जी। स्पैनर फेंकने से ये मुज़ाकराती अमल डिरेल मेरा ख्याल है कि नहीं हो, कुछ वक्त में उसको धचका लगेगा, लेकिन तकसीम होगी तालिबान की, मेरा ये ख्याल है। और जो ज्यादातर जो धड़े हैं वो मुज़ाकराती अमल में शामिल होंगे, क्योंकि एक ऐसे ही है जैसे पता चला कि पार्टी हो रही है कहीं पे तो हर एक उस पार्टी में फिर शरीक होना चाहता है, बाहर नहीं रहना चाहता। जनरल साहब, आपका भी ख्याल है कि अभी पार्टी शुरू हुई है? जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली, मैं इत्तेफाक करता हूँ इम्तियाज गुल से। ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये थोड़ा बहुत इसके अंदर वो बात तो हलचल तो होगी, ये तो एक नेचुरल चीज है। लेकिन ज्यादा लोग जो हैं वो कहते हैं कि अब हम इसको ले जाएं। अमेरिका ने तो जाना ही है और इशारे दे दिए होंगे अमेरिका ने, क्योंकि ओबामा इज लुकिंग फॉर डिसएंगेजमेंट। सही है, वो तो इजराइल से भी डिसएंगेज कर रहा है, बाकी चीजों को तो छोड़ो, और सऊदी अरब से भी डिसएंगेज कर गया, तो यहाँ से डिसएंगेज नहीं करेगा क्या? डिसएंगेजमेंट प्रेसिडेंट। जब तक वक्त हमारा खत्म हो गया। नाज़रीन, आपने हमारी बहस देखी और हम बड़े यानी बगैर मुबालगे के ये कह सकते हैं, हम इस कंक्लूजन पे पहुंचते हैं कि इंडियन इंटेलिजेंस ने पाकिस्तान का जो स्ट्रेटेजिक विजन है जिस पे पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट हुकूमत बहुत कोशिश कर रही है गुज़िश्ता
एक बरस से, उसको स्पैनर फेंका है उसके अंदर, उसको नाकाम बनाने के लिए, डिस्टर्ब करने के लिए फेंका है। लेकिन हमारे पैनलिस्ट को उम्मीद यही है, इनका एनालिसिस यही है कि ये वक्ती तौर पे तो इसे डिस्टर्ब कर सकते हैं। पाकिस्तान का अफगानिस्तान का जो विजन है, वो स्ट्रेटेजिक विजन बड़ा डीप है, बड़ा सॉलिड है और वो इतनी आसानी से डिस्टर्ब नहीं होगा। बहुत शुक्रिया।